बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज आपके साथ एक बड़ा ही ज़िंदगी का तल्ख़ और कड़वा वाक़या बयान करने जा रहा हूँ। और अल्फाज तो नहीं थे, लेकिन मैं चाहता था इस वाक़े को अपने तक महदूद करने की बजाय इसके ज़रिए आप तक एक मैसेज पहुँचाऊँ, ताकि आपको भी एहसास हो कि हमारी सोसाइटी में किस सतह की और किस हद तक तफरीक हो चुकी है। 2 दिन पहले मैं सफ़र कर रहा था, तो मैं माल रोड से गुज़रा, तो बिल्कुल अपोज़िट जो इशारा था, चीफ मिनिस्टर हाउस जो ऑफिस है उसके बिल्कुल अपोज़िट साइड इशारा था, और वहाँ पे फुटपाथ के ऊपर एक बच्चा सो रहा था और दूसरा बच्चा वहाँ बैठे भीख मांग रहा था। बिल्कुल एक अपनी नींद में मस्त सोया हुआ और दूसरा बच्चा वहाँ पे बैठा हुआ भीख मांग रहा था। और मैं जब इशारा क्रॉस करने लगा, एक तरफ इशारा खुला, तो मैंने बाइक रोक के जब मेरी उन पे नज़र पड़ी, तो उसकी वो मासूमियत और उसके चेहरे से वो चीज़ फील करते हुए कि ये कई दिनों का भूखा है, फील होते मेरे दिल में एक एहसास पैदा हुआ, मुझे फील हुआ कि ये कोई आम भिखारी मांगने वाला नहीं है। मैं उसी वक्त रुका, बच्चे के पास गया, उससे हाल हवाल लिया। जब मैंने उसे पूछा तो मुझे समझ आ गई कि क्या सिचुएशन है। मैंने उसे कार्ड दिया अपना, और उसके बाद अगले 2-3 दिन के अंदर अंदर वो मेरे पास ऑफिस में आए। जब वो मेरे पास आए तो सुबह मुझे इल्म हुआ उनके बारे में कि क्या क्या सूरत हाल है। तो फौरी तौर पे मैंने फ़ैसला किया कि मैं उनके घर जाऊँ। उनकी वालदा उनके साथ आई, मैं घर गया, उनके घर पहुँचा, वो उनका घर देखा। अल्लाह गवाह है, मैं दंग रह गया। हमारे मुआशरे सोसाइटी में यानी कि एक होता है ना कि इंसान के वहम गुमान में भी चंद चीज़ें नहीं आती। मैं सोच भी नहीं सकता था कि जो वो हकीकत बता रही हैं उनकी वालदा, ऐसा हकीकत में रियलिटी होगी। यानी कि जो वो बातें कर रही थी इंसान की, वो लगता ही नहीं है कि इस मुआशरे सोसाइटी में ऐसा हो सकता है। तो मैं भी यही सोचते हुए उनके घर गया, तो जब मैंने देखा मैं हैरान रह गया। तो मुझे वो सारी हकीकत नज़र आई, और वही हकीकत मैं आप तक शेयर करने जा रहा हूँ। वो 2 बच्चे जो वहाँ पे बैठे थे फुटपाथ पे भिखारियों की तरह भीख मांग रहे थे, जब उनके घर पहुँचा, तंग गलियों में से गुजरता हुआ, बिल्कुल एक तंग गली के अंदर जब मैं पहुँचा, तो एक कमरा छोटा सा, जैसे जेल खाना होता है ना, उससे भी हाफ एक कमरा, उसी के अंदर वॉशरूम, उसी के अंदर उन्होंने वो गैस का सिलेंडर रखा हुआ, उसी के अंदर एक कबर्ड टूटी हुई पड़ी हुई है, और उसी के अंदर चटाई बिछी हुई है। 10 बच्चे, एक माँ के 10 बच्चे, और वो माँ खुद उस एक कमरे के अंदर चटाई के ऊपर लेटे हुए। आप अंदाज़ा लगाएं, अल्लाह गवाह है, इतना कोई उस वक्त मेरा दिल गमगीन हुआ। मैं अपनी सिचुएशन आपके साथ शेयर नहीं कर सकता कि हम मुआशरे को हम किस तरफ लेके जा रहे हैं। आप अंदाज़ा आज ज़रा उस माँ के सिचुएशन का अंदाज़ा लगाएं। और वो माँ बता रही थी कि उनकी जो सूरत हाल थी कि वो 10 बच्चे एक दूसरे की टांगें टेढ़ी करके, यानी कि टांगें सीधी नहीं कर पाते, रात को सोते हुए इस तरह वो सोते हैं, तब वो वहाँ जाके 10 बंदे सो सकते हैं। मैं आपके साथ वीडियो शेयर नहीं कर सकता, वरना मैं आपको दिखा देता उनके कमरे की जो हालत थी। यानी कि एक छोटा सा कमरा, और उसके अंदर 10 बच्चे एक दूसरे के ऊपर टांगे रख के सोए। आगे उनके हवाल ने कि वो वालदा जो उनका वालिद नशा करता था। इस लानत, नशे की लानत ने हमारे पूरे मुआशरे की घरों के घर बर्बाद कर दिए, और इसमें बड़े बड़े इदारे इन्वॉल्व हैं, कोई पूछने वाला नहीं है। बेचारा गरीब, उसके घर के घर तबाह हो रहे हैं। एक बंदा नशे पे लगता है तो ना सिर्फ वो बंदा अपनी ज़िंदगी को ख़राब करता है, पूरा घर का घर बर्बाद। कोई फिक्र नहीं है इदारों को, खुद प्रोवाइड, खुद हिफाजत करने वाले हैं। कौन पूछेगा, कौन मुआशरे को ठीक करेगा? कोई अहले दर्द नहीं बचा। कोई लोग अपनी ज़ात से बाहर निकलने के लिए कुछ सोचता नहीं। उन बच्चों की माँ ने जब बताया, एक 2-2 साल वो उनका वालिद, उसका कोई पता नहीं होता कहाँ पे, और जब आता है रात को मारता पीटता है, और वो जनाब वो अपना कोई ना कोई चीज़ लेके जाता है, बेचता है और अपनी तलब पूरी करता है। इसके अलावा कोई ताल्लुक नहीं है। और जब शादी हुई थी, मैंने पूछा उनसे, जब शादी हुई,
کتنا بڑا ظلم ہے یہ ہمارے معاشرے میں۔ اس کی والدہ اس خاتون سے پوچھا تو وہ بتاتی ہیں کہ جب میری شادی ہوئی تو میری مرضی کے خلاف ہوئی، وہ اس وقت بھی نشہ کرتا تھا اور میرے والدین نے زور زبردستی میری شادی اس کے ساتھ کی، میں کبھی بھی نہیں کرتی تھی۔ کیا ہمارا معاشرہ کس طرف چل پڑا ہے؟ یہ اللہ کا عذاب، یہ مہنگائی، یہ بے روزگاری، یہ ساری صورتحال، نفرتیں، یہ ساری چیزیں آپ کو کیسے نظر آتے ہیں؟ یہ سارے آؤٹ پٹ ہیں ایسے مظلوموں کے ساتھ ظلم اور زیادتی جو ہو رہا ہے۔ اس کا کون ذمہ دار ہے؟ اس ملک کے ہر اقتدار پہ بیٹھے، ہر ادارے پہ بیٹھے ہوئے، عہدے مقام پہ بیٹھے ہوئے اللہ تعالیٰ آپ کی ذات سے ایک سے اس کا حساب لے گا۔ جو یہ مظلوموں کی آہیں ہیں، یہ مظلوموں کے جو سسکیاں ہیں اور جو مظلوم اس طرح پس رہے ہیں، ہر ذمہ دار سے اس کا حساب لے گا اللہ تعالیٰ کی ذات۔ تو آپ اندازہ لگا لیں۔ اور وہ ان کی والدہ بیچاری ادھر سے رو رہی تھی، بتا رہی تھی کہ حالات یہ ہیں کہ یہ بچے ہم سمجھتے ہیں نا کہ ہر بھیک مانگنے والا، میں یہ میسج پہنچانا چاہتا تھا کہ ہر بھیک مانگنے والا بھکاری نہیں ہوتا، بلکہ اس کی زندگی کے کئی تلخ اور کڑوے حقائق اس کے پیچھے چھپے ہوتے ہیں۔ تو ہم تو کھڑے ہوتے ہیں بھکاری، ان کو ہم یہی سمجھتے ہیں بھیک مانگنے والا ہے، لیکن ایسے تلخ حقائق بھی پڑے ہوتے ہیں۔ وہ بچے جو رات کو، آپ اندازہ لگائیں، صبح جاتے ہیں 8 بجے اسکول، 3 چھوٹے بچے، 12 بجے 2 بجے کے قریب وہ اسکول سے آتے ہیں، اس کے بعد گھنٹہ سوتے ہیں، اس کے بعد وہ مدرسہ اور مسجد، اندازہ لگائیں ان کے گھر اس ایک چھوٹے سے کمرے کے پاس دوسری جو مسجد نمازی ان کا اور امام مسجد صاحب کا گھر تھا، کبھی کسی نے خیر خبر تک نہیں دی۔ کیا ہماری عبادتیں ہیں اور کیا ہمارے نماز اور روزے زکوٰۃ حج کہ ہمارا دوسرا گھر اس، کیا بات کروں میں اس پہ۔ تو اس کی والدہ بتاتی ہیں کہ وہ بچے ٹیوشن پڑھنے کے بعد پہلے مدرسے جاتے ہیں، پھر ٹیوشن پڑھتے ہیں اور پھر اس کے بعد رات کو مانگنے جاتے ہیں۔ جب میں ان کے گھر گیا تو سارے بچے سو رہے تھے، اندازہ لگا۔ اور والدہ بتا رہی ہیں کہ صرف وہ بچے کمانے والے ہیں، ان کے ذریعے ہمارے گھر کا سسٹم چلتا ہے، کوئی سپورٹ کرنے والا، کوئی پوچھنے والا نہیں تھا۔ اور وہ والدہ بتاتی ہیں کہ یہ بچے جو کما کے لاتے ہیں اسی کے ذریعے کبھی بچوں کو میں وہ دہی کے کچھ اس طرح بتا رہی تھی، کچھ ہلدی، کچھ اس طرح کی چیزیں، کبھی کوئی مٹھائی بنا کے، کبھی جو سستی چیزیں ملتی ہیں کبھی وہ کھلا کے، کبھی تسلیاں دے کے۔ میں پرانے وقت کے وہ جو واقعات تھے وہ میرے ذہن میں گھوم رہے تھے کہ ایسا آج کی سوسائٹی میں بھی ہمارے ایسے ہے۔ تو خدا را آج اس بات کو سمجھیں، بڑی ہی تلخ حقیقت سی جو میں آج دیکھ کے آ رہا ہوں، آپ کے ساتھ شیئر کرنے کا مقصد یہ تھا کہ جتنے بھی لوگ بھکاری کھڑے ہوتے ہیں، خدا را ان کو بھکاری نہ سمجھیں۔ ہو سکتا ہے اس طرح کی تلخ اور کڑوی حقیقتیں ان کی زندگی میں پڑی ہوں، تو آپ ضرور ان کی خبر گیری کریں۔ اور خاص طور پہ اگر آپ کے آس پاس پڑوس رشتہ داروں میں کچھ ایسے لوگ موجود ہیں جن کے حالات اس وقت اچھے نہیں ہیں، تو خدا را ان کی ضرور خبر گیری لیں۔ ہو سکتا ہے ایسے چند لوگ آپ کی فیملی میں بھی ہوں، اور قیامت والے دن سب سے پہلے اللہ تعالیٰ آپ سے حساب لے گا تو آپ کے قریبی رشتہ دار، آپ کے قریبی محلے دار، آپ کے پڑوسی، ان کا حساب لے گا کہ تمہارے پاس اس وقت اتنی دولت تھی، تمہارے پاس اللہ تعالیٰ نے اتنے وسائل دیے تھے، تو تم نے ان پہ خرچ نہیں کیا۔ اور آج ہمیں یہ میسج یہ بھی پہنچاتا ہے کہ ہمیں احساس کرنا چاہیے، ہم اپنی زندگی کو دیکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ ہم گلے شکوے کرتے ہیں ہزاروں، ہمیں پتہ نہیں کس طرح کے میرے مولا میرے ساتھ یہ ہونا تھا، میرے ساتھ یہ کرنا تھا۔ تو ذرا اندازہ لگائیں اس فیملی کو میں دیکھ کے آ رہا ہوں، میرے حوال مجھ سے پوچھیں، خدا کا شکر ادا کرتا ہوں، ہر وقت میرا دل سجدے کی حالت میں ہے کہ کیا حالات ہیں ان لوگوں کے، کیا زندگیاں گزار رہے ہیں، واش روم اندر ہی اسی کے اندر، اور وہ بچے اور کپڑے، اور وہ یعنی کہ دیکھ کے دل، بس میں چاہتا تھا آپ تک ایک میسج پہنچانا۔ بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ۔